अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल फाइट का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और जिस तरह मेरी कोशिश होती है कि मुसद्दक़ा सबूतों के साथ जो है वो स्कैंडल्स जो है वो आपके सामने लेकर आऊं, तो आज जो अहम बात मैं आपसे करने जा रहा हूं वो ये है कि जनाब शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में जहां एक तरफ जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा इंतखाबात की बात कर रहे हैं और उसके फैसले को मुअत्तल करने की बात कर रहे हैं, और जहां एक तरफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस के जो ट्रायल की बात हो रही है, तो दूसरी जानब पाकिस्तानियों इसी शहर इक़्तिदार में अरबों नहीं, मुबैना तौर पर नहीं, यकीनी तौर पर जो है वो अरबों रुपए से भी ज्यादा के जो स्कैंडल्स हैं वो मुंह खोले पड़े हैं। जी जनाब, मैं जिक्र करना चाहूंगा फैसल टाउन फेज 2 के हवाले से कि जनाब चौधरी मजीद फैसल टाउन फेज 2 में जो है वो गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी जिसका एनओसी जो है वो नहीं हुआ उस पर जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानियों और पाकिस्तानियों से अरबों रुपए इकट्ठे कर चुकी हैं। और आज के दिन तक जो है वो अगर आप खास तौर पर सोशल मीडिया पर उनकी एडवर्टाइजमेंट देखें तो फैसल टाउन फेज 2 की एडवर्टाइजमेंट जारी और सारी है। और इस हवाले से पाकिस्तानियों मैं चाहूंगा कि आप वो आरडीए की जानब से जो गैर कानूनी सोसाइटीज के हवाले से स्टैम्प्ड तस्वीर के साथ जो उन्होंने वेबसाइट पे डाली है उसको भी मैं चाहूंगा कि वो जरूर देखें। और तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों से कहूंगा कि वो कम से कम आरडीए की वेबसाइट को जरूर देख लिया करें कि कौन सी सोसाइटी जो है वो कानूनी है और कौन सी गैर कानूनी सोसाइटी है। तो उस हवाले से वाज़ेह तौर पर जो है वो कहा गया है, ये आप स्क्रीन पर अपनी आंखों से देख सकते हैं कि गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी में अरबों रुपए जो है वो न सिर्फ इकट्ठे किए गए बल्कि उस पर अदारों की खामोशी मानी खेज है। यहाँ पाकिस्तानियों में आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इस हवाले से जो है वो रिंग रोड स्कैंडल जो है उसमें भी मुबैना तौर पर चौधरी मजीद, उस्मान बुज़दार, साबिक वजीर आला चौधरी परवेज इलाही और गौहर इजाज का नाम भी उभर कर सामने आया था, लेकिन वो मामला जो है वो दब गए, कहीं इंक्वायरियों में खो गए। मैं चेयरमैन नैब से सवाल करना चाहता हूं कि जिन्होंने पूरे इस्लामाबाद में एडवर्टाइजमेंट की है कि करप्शन जो है उसको खत्म करना है, पाकिस्तान ने अगर तरक्की करनी है तो दस्तावेजी मैशत की जो है वो बात कर रहे हैं, तो चेयरमैन नैब से मैं ये कहूंगा कि चौधरी मजीद ने आज तक कितना टैक्स दिया है, इसके पास कौन सा मनी ट्रेल है, कौन सी जादू की छड़ी है कि ये अरबों नहीं खरबों पति का सफर तय कर लिया इसने, मनी लॉन्ड्रिंग की, टैक्स अविजन की। और आजकल जनाब फैसल टाउन फेज 2 के हवाले से जो अरबों रुपए इकट्ठे किए गए उसकी आज के दिन तक इसलिए कानूनी हैसियत नहीं है कि मसूफ का एनओसी नहीं है। और इसके साथ अगर देखें तो थोड़े अरसा पहले, यानी आप कह सकते हैं कि तकरीबन 1.5-2 माह पहले भी मसूफ पर एक और एफआईआर का अंदराज हुआ था। अपनी सोसाइटी को रास्ता निकालने के लिए जंगलात की जमीन पहाड़ों पर जो है वो उन्होंने जनाब ब्लास्टिंग करवाई, वहां पे मादनियात इकट्ठी की और वहां वो भी निकाल ली गई। ये मैं नहीं कह रहा, वो एफआईआर कह रही है जो साथ चल रही है, स्क्रीन पे आप ये देख सकते हैं। इस एफआईआर के बाद भी चौधरी मजीद के साथ किसी ने उस तरह ना पकड़ने की कोशिश की, ना ही उसको कानून के कटहरे में लाया गया। जहां एक तरफ दीगर लोगों से जो है वो पूछ-गूछ की जाती है, वहां पर चौधरी मजीद इस निजाम में इतना नागुज़ीर कैसे हो गया? नैब जो है वो क्यों खामोश है? एफआईए क्यों खामोश है? मुक़्तदर अदारे क्यों खामोश हैं? ये सवालिया निशान हर पाकिस्तानी का है कि जनाब अरबों रुपए जो इकट्ठे किए गए और मुबैना तौर पर उसकी मनी लॉन्ड्रिंग की गई, अगर यही पैसा इकट्ठा कर लिया जाए तो ना सऊदी अरब से हमें कहना पड़े, ना ओवरसीज पाकिस्तानियों से कहना पड़े, ना जनाब आसम मुनीर को जो है वो अमेरिका में जाकर पाकिस्तानियों से कहना पड़े कि पाकिस्तान में आकर सरमायाकारी करें, क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ चौधरी मजीद जैसे बहुत सारे लैंड माफिया डॉन जो हैं वो हाथ कर चुके हैं। और कहा यह जाता है कि जनाब लोग जो हैं वो देखें, वो चीजों को खुद जो है वो सारा कुछ कर लें, तो अदारे किस लिए बैठे हैं? अदारों का क्या काम है कि एक बंदा शहर इक़्तिदार में बैठकर जो है वो अरबों रुपए इकट्ठे करे और उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो सकी? ये चुभता हुआ सवाल है। ये एफआईआर, ये आरडीए की जानब से गैर कानूनी सोसाइटी डिक्लेयर करने के स्टैम्प्ड जो है वो पिक्चर, वो तस्वीर, वो सोशल मीडिया पर, इसके बावजूद आज के दिन तक भी उनका काम जारी है।
اس سلسلے میں جب ان کے نمائندے سے میں نے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جس طرح رینڈملی فون کرتے ہیں تو مجھے بھی فون آیا, مجھے یہ پروگرام کرنے کی ضرورت بھی اس لیے پیش آئی کہ میں نے کہا اس پر مزید ایویڈنس جو ہے وہ اکٹھے کیے جائیں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب آپ فیصل ٹاؤن فیز 2 میں سرمایہ کاری کریں, وہاں پر اتنے کا پلاٹ ہے, اتنے کا پلاٹ ہے. تو میں نے کہا بھائی آپ کے پاس NOC ہے؟ تو اس پہ آئیں بائیں شائیں ہونے لگی. میں نے کہا جی NOC کی کاپی بھیج دیں, اس کے بعد میں سوچ لیتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. وہ NOC کی کاپی نہیں آئی, اس لیے کہ NOC فیصل ٹاؤن فیز 2 کا ہے ہی نہیں. لیکن اس کے باوجود وہاں پر نہ صرف کام جاری ہے بلکہ ایک سپنا دکھا کر اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹا جا رہا ہے, اور یہاں کی جو ڈیلرز ہیں ان کو بڑے بڑے جو ہے وہ خواب دکھائے جاتے ہیں. وہ کمیشن کے چکر میں, اپنی زیادہ کمیشن لینے کے چکر میں عام اوورسیز پاکستانیوں اور عام پاکستانیوں کا جو سرمایہ ہے وہ چودھری مجید کی جھولی میں ڈال رہے ہیں, جس کے نتیجے میں چودھری مجید کی جو اپنی ویلتھ ہے وہ تو بڑھتی جا رہی ہے, لیکن جو اوورسیز پاکستانی, جو عام پاکستانی ہیں, جو چھوٹا سرمایہ کار ہے, اس کی رقم جو ہے وہ ڈوب جائے گی. اس حوالے سے ایک غیر جانبدارانہ تحقیقات وقت کا تقاضا بھی ہے, اور میں سوال DGFIA سے بھی کرنا چاہتا ہوں کہ جناب اینٹی منی لانڈرنگ یونٹ آپ نے بنایا ہے, کتنے نوٹسز کیے ہیں؟ کیا چودھری مجید سے پوچھا ہے کہ وہ کتنی دولت بیرون ملک لے کر گیا ہے؟ آسٹریلیا کے وزٹ پر وہ کیا لینے گیا تھا؟ وہاں کون سے فارم ہاؤسز بنائے تھے؟ اور اس کے علاوہ دبئی اور دیگر ممالک میں جو ہے اس کی کتنی کون سے ملک میں اس کی جائیداد ہے؟ اس حوالے سے کوئی بات تو کریں جناب کہ وہاں پہ بھی جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹنے کا سلسلہ جاری ہے. یہ اربوں روپے کی جو ایک طرح سے چونا لگانے والے یہ کرتا دھرتا ہیں, یہ مافیاز جو بن چکے ہیں, یہ اپنے آپ کو مافیا ڈان سمجھتے ہیں, یہ اداروں کے آگے جو ہے وہ نہ صرف کھڑے ہیں بلکہ بڑی قوت سے کہتے ہیں کہ جناب ہم دیکھ لیں گے, ہم مینج کر لیں گے. اور اب تو جناب انہوں نے اگلا دھندا بھی شروع کر دیا ہے کہ میڈیا چینلز بھی وہ لے آئے ہیں, اخبارات بھی لے آئے ہیں. اب انہوں نے کہا جناب میڈیا کو بھی استعمال کیا جائے, یعنی اپنے کاروبار کے لیے وہ تمام تر حربے استعمال کرنے پہ تل گئے ہیں. اس مافیا کو اگر نہ روکا گیا تو یہ پاکستان کی زمینیں نگل لے گا, یہ عام پاکستانیوں کا سرمایہ نگل لے گا, اور یہ خاص طور پر اوورسیز پاکستانیوں کا جتنا مال ہے وہ ہڑپ کر جائیں گے. کل کو اسی طرح کے اور چودھری مجید جو بنے ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی ایک گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے. اور کیا یہ گرینڈ آپریشن نہیں ہونا چاہیے؟ کیا پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی ذمہ داری صرف سیاستدانوں اور صحافیوں کی حد تک ہے؟ کیا اس لینڈ مافیا کے خلاف ان کی جو طاقت ہے وہ کمزور کیوں پڑ جاتی ہے؟ کیا چودھری مجید کو پکڑنا اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ اس کے ساتھ جتنے لوگ لنکڈ ہیں ان کو تو آپ کہتے ہیں کہ اس سے بھی تحقیقات ہوں گی, اس سے بھی تحقیقات ہوں گی, لیکن چودھری مجید سے تحقیقات کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ مصدقہ ثبوتوں کے باوجود, اس FIR کے باوجود, RDA کی جانب سے غیر قانونی سوسائٹی ڈکلیئر کرنے کے باوجود, اربوں روپے اکٹھے کرنے اور آج کے دن تک سوشل میڈیا پر اپنی ایڈورٹائزمنٹ جاری رکھنے کے باوجود اگر چودھری مجید جو ہے اس کو کھلی چھٹی مل گئی تو اس کو ہم کیا سمجھیں؟ کیا یہ پاکستان کے آئین کے ساتھ انحراف نہیں ہے؟ کیا یہ پاکستان کے ان لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ کیا یہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ظلم نہیں ہے؟ میں اس حوالے سے یہ سوال رکھ رہا ہوں چیئرمین نیب, FIA اور دیگر اداروں کے سامنے کہ اگر آپ چودھری مجید, ملک ریاض اور ان جیسے میڈیا کے ڈانس کے علاوہ جو لینڈ مافیا ڈان بھی ساتھ بن چکے ہیں ان پر جو ہے اگر ہاتھ نہیں ڈالتے اور ان کو قانون کے کٹہرے میں نہیں لاتے تو پھر عام پاکستانی سوچنے پر مجبور ہوگا کہ قانون صرف اور صرف عام پاکستانی کے لیے ہے, قانون عام شہری کے لیے ہے, قانون یہاں کے کسان, مزدور, محنت کا شرحاری کے لیے ہے. کوئی بھی جو ہے وہ لینڈ مافیا ڈان چودھری مجید ہو, ملک ریاض ہو یا ان جیسے کردار ہوں ان کے لیے نہیں ہے. پاکستانیوں انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ اس حوالے سے میرے پاس جو مزید مصدقہ ثبوت ہیں وہ بھی سامنے انشاءاللہ میں لے کر آؤں گا. آئندہ پروگراموں میں اس کا ذکر ہوگا اور وہ بھی ثبوتوں کے ساتھ ذکر ہوگا. کوفہ مزاج شہر اقتدار سے فرخ نواز بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.